20वीं सदी बजा तौर पर एक इनकलाबी दौर है। इस सदी में हमारी नज़रों के सामने वो कायनाती राज आया हुए जिनका तसव्वुर भी आज से 100 साल पहले करना मुहाल था। लेकिन आसमानी मज़ाहिब उस दौर में भी साइंस के कई दावों का अलल ऐलान इनकार करते दिखाई देते थे, जिनको साइंस में सनद की हैसियत हासिल थी। कायनात का फैलाव उन्हीं दावों में से एक दावा था, जिसकी तस्दीक आसमानी मज़ाहिब करते दिखाई देते थे, मगर साइंसदान साकिन कायनात के नज़रिए पर डटे नज़र आते थे। उस दौर में जब भी उनके सामने कायनात के फैलाव के मुतालिक बात की जाती तो उस शख्स को जाहिल करार देकर उस पर हंस दिया जाता था। मगर फिर दुनिया ने देखा कि वही साइंसदान बाद में कायनात के फैलाव के भी कायल हुए। इस तरह बहुत से दावे ऐसे हैं जो मज़ाहिब बहुत पहले कर चुके थे, मगर साइंसदान उन पर मोहरे तस्दीक आज सब्त करने पर मजबूर हैं। पानी की ज़मीन पर आमद का जिक्र किया जाए या फिर बिग बैंग की हकीकत, ये सब दावे इस्लाम 1400 साल पहले कर चुका है। इसी तरह इस्लाम समेत दीगर मज़ाहिब हैरान कुन दावे करते भी दिखाई देते हैं। टाइम ट्रैवल उन्हीं दावों में से एक दावा है। टाइम ट्रैवल सफ़र की वो किस्म है जिसमें मुसाफिर किसी ऐसे सफ़र का दावा करे जिसके तहत वो ज़मानो मकान की हदूदों क़यूद से आज़ाद हो जाए। इस मुतालिक तारीख़ में काफ़ी वाक़यात मिलते हैं, जिनकी 3 इक़साम हैं। पहली किस्म वो है जिसमें मुसाफिर अपने वक्त से कई सदियां आगे निकल जाए, जबकि दूसरी किस्म वो है जिसमें मुसाफिर कई सदियां पीछे चला जाए। इसके अलावा तीसरी किस्म वो है जिसमें मुसाफिर कई सदियां किसी और ज़माने में गुजार कर वापस उसी वक्त पर आ जाए जहां से सफ़र शुरू किया था। दीन इस्लाम में अगरचे टाइम ट्रैवल के कई वाक़यात देखने को मिलते हैं, मगर टाइम ट्रैवल से मुताल्लिक़ सबसे हैरान कुन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र मेराज है, जिस पर मुल्हदीन बेपनाह एतराज़ात उठाते दिखाई देते हैं। 20वीं सदी में साइंसी इनकलाब बर्पा करके दुनिया को बदल देने वालों में अल्बर्ट आइंस्टाइन का नाम सरफ़हरिस्त है। अल्बर्ट आइंस्टाइन को उनके नज़रिया इज़ाफ़त ख़ुसूसी और नज़रिया इज़ाफ़त अमूमी के बाइस बेपनाह शोहरत मिली। नज़रिया इज़ाफ़त के पहले हिस्से में ये कहा गया कि अगर कोई शय रोशनी की रफ़्तार को हासिल कर लेती है तो उस चीज़ के लिए वक्त थम जाएगा, और वो शय जब सफ़र करके वापस आ जाएगी तो ज़मीन पर कई सौ साल गुजर चुके होंगे। इस नज़रिए और अंदाज़ों के ज़रिए मशहूर ज़माना कैलकुलेशन कहा जाता है। इसी ट्विन पैराडॉक्स को साइंसदान कार्ल सालगान ने बताया कि अगर रोशनी की रफ़्तार का 10% हिस्सा भी हासिल कर लिया जाए तो कोई भी शख्स 21 साल में हमारी कहकशां मिल्की वे का चक्कर लगाकर वापस आ सकता है, लेकिन इस दौरान ज़मीन पर हज़ारों साल गुजर चुके होंगे। इस ज़मन में एक तजुर्बा अक्टूबर 1971 को करके देखा गया, जब 4 सीज़म क्लॉक्स को इस मकसद के लिए इस्तेमाल किया गया और तैयारे में सफ़र कराया गया। याद रहे कि ये घड़ियाँ इस हद तक एक्यूरेट होती हैं कि 14 लाख साल बाद जाकर उनमें सिर्फ 1 सेकंड का फ़र्क आ सकता है। सीज़म क्लॉक्स के साथ जब सफ़र करने के बाद तैयारे में मौजूद घड़ियों का मुवाजना ज़मीन पर मौजूद घड़ियों से किया गया तो दोनों में फ़र्क था। इसी तरह मैदानी इलाकों पर रहने वाले अफराद के लिए वक्त आहिस्ता होता है, जबकि पहाड़ों पर रहने वाले अफराद के लिए वक्त की रफ्तार तेज़ होती है। ये भी तजुर्बे से साबित किया जा चुका है, लेकिन ये फ़र्क इस कदर कम है कि इसका अंदाज़ा हमें आम जिंदगी में नहीं हो पाता। यही वो मकाम है जहां आकर वाक़या मेराज पर सवालात उठा दिए जाते हैं, क्योंकि उन साइंसी तजुर्बात में वक्त तेज़ हो जाता है, जबकि वाक़या मेराज ये दावा करता है कि ज़मीन पर वक्त थम गया था और कुंडी हिल रही थी। इसी वजह से अक्सर मुसलमान भी ट्रैप हो जाते हैं और वाक़या मेराज को एक ख्वाब मान लेते हैं, हालांकि वाक़या मेराज एक हकीकत है। वाक़या मेराज को देखा जाए तो हमें मालूम होगा कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सफ़र का आगाज़ किया तो उन्होंने सबसे पहले हाल से मुस्तकबिल की जानिब सफ़र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम उन वाक़यात का नज़ारा किया जो क़यामत तक वक़ूअ पज़ीर होंगे, बल्कि क़यामत के बाद के वक़ूअ पज़ीर होने वाले वाक़यात मसलन जन्नत और दोज़ख के हालात और उनकी सैर भी की। यहाँ तक तो जदीद साइंस भी गवाही देती दिखाई देती है कि मुस्तकबिल में सफ़र करना मुमकिन है। इस सफ़र के दूसरे हिस्से का जवाब हमें नज़रिया इज़ाफ़त के दूसरे हिस्से में मिलता है। हमें मालूम है कि नज़रिया इज़ाफ़त का दूसरा हिस्सा कहता है कि हमारी कुल कायनात दरअसल स्पेस टाइम फैब्रिक ज़मानो मकान की चादर है। इस मिसाल को समझाने के लिए कार्ल सागान ये मिसाल देते दिखाई देते हैं कि फ़र्ज़ कीजिए यानी लंबाई और चौड़ाई पर मुश्तमिल एक्स और वाई के एक सफ़े पर इंसान ज़िंदा कैद है। चूँकि सफ़ा ये इंसान 2 जहती दुनिया में कैद है,
ہم جیسا انسان جو چار جہتی دنیا سے تعلق رکھتا ہے، جس میں لمبائی، چوڑائی، اونچائی اور وقت موجود ہے، جب صفحے پر قید انسان سے بات کرتا ہے تو چونکہ وہ صفحے والا انسان دو جہتی دنیا سے باہر نہیں دیکھ سکتا، تو وہ ڈر جاتا ہے اور سہم جاتا ہے کہ آواز کہاں سے آ رہی ہے۔ جب ہمارے جیسا انسان صفحے کے کسی حصے کو دبائے گا تو صفحے میں قید انسان کے لیے یہ بھی ایک ناقابل یقین چیز ہوگی، کیونکہ وہ صفحے سے باہر دیکھ نہیں سکتا۔ اب اگر صفحے میں قید انسان کو تھوڑی سی دیر کے لیے صفحے سے اٹھا کر باہر لایا جائے تو وہ حیرانگی سے مشاہدہ کرے گا کہ اونچائی بھی کوئی چیز ہے۔ جب وہ واپس صفحے میں واپس جائے گا تو اپنی دنیا کے لوگوں کو یہ نہیں بتا پائے گا کہ وہ کس دنیا کا نظارہ کر کے آیا ہے، کیونکہ وہ صفحے میں رہتے ہوئے لمبائی اور چوڑائی کو تو بیان کر سکتا ہے مگر اونچائی کو بیان نہیں کر سکتا۔ بالکل اسی طرح ہماری کائنات کی چادر اسپیس ٹائم سے بنی ہے۔ اس چادر میں لمبائی، چوڑائی، اونچائی اور وقت موجود ہے۔ البرٹ آئنسٹائن کے دور میں یہ کہا جاتا تھا کہ مستقبل میں سفر ممکن ہے مگر ماضی میں نہیں، مگر مشہور سائنسدان اسٹیفن ہاکنگ نے بتایا کہ اگر آپ اس کائناتی چادر پر قابو پا لیں اور اس کو موڑ لیں تو آپ وارم ہول بنا کر ماضی کے دریچوں میں بھی گھس سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اسپیس ٹائم فیبرک لچکدار بھی ہے اور اس کو موڑا بھی جا سکتا ہے۔ لہٰذا اب آپ اگر اس کاغذی انسان والی مثال سامنے لیجئے اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا سفر معراج مکمل کر کے جب واپس ہماری کائنات میں پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کائناتی چادر میں بالکل اسی پوائنٹ پر واپس پہنچا دیا گیا جہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کے لیے تشریف لے گئے تھے، کیونکہ وقت اس کائناتی چادر کی ہی چوتھی جہت ہے۔ اسی خاطر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب واپس آئے تو کنڈی ہل رہی تھی اور بستر گرم تھا۔ واقعی معراج کو اس وقت کے لوگوں کے لیے سمجھنا انتہائی مشکل تھا اور ان کو سمجھانا بھی ناممکن تھا، بلکہ ایسے ہی جیسے کاغذ میں قید انسان اپنے دوستوں کو اونچائی جیسی چیز کے متعلق نہیں سمجھا سکتا۔ لیکن آج کے دور میں جہاں بے پناہ کائناتی راز عیاں ہو رہے ہیں، جدید سائنس وارم ہول اور اسپیس ٹائم ایلیویٹر بنانے پر اپنی توانائیاں صرف کر رہی ہے۔ ناسا الکوبرے نامی جہاز پر پیسہ لگا رہی ہے جس کے ذریعے اسپیس ٹائم میں بھونچال پیدا کر کے روشنی کی رفتار سے سفر کرنا ممکن کیا جا سکے۔ ایسے سائنسی دور میں سفر معراج کو سمجھے بغیر اس پر اعتراضات اٹھا دینا کوئی عقلی دلیل نہیں۔ ٹائم ٹریول کا ذکر مختلف مذاہب میں دیکھنے کو ملتا ہے، مگر واقعہ معراج کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں ٹائم ٹریول کے لیے سواری کا ذکر کیا گیا ہے جس کا نام براق بتایا گیا، جو کہ برق یعنی بجلی سے نکلتا ہے۔ بجلی کی رفتار بالکل روشنی جتنی ہی ہے۔ براق کا مطلب بجلی سے کئی گنا زیادہ رفتار والی چیز ہے۔ سائنس آج اس مفروضے پر بھی عقل کے گھوڑے دوڑا رہی ہے کہ روشنی کی رفتار سے سفر کرنے پر انسان اگر مستقبل میں قدم رکھ سکتا ہے تو روشنی کی رفتار سے زیادہ تیز سفر کرنے پر ماضی میں بھی جایا جا سکتا ہے۔ ہمیں یہ حقیقت تسلیم کرنی چاہیے کہ آج سے 1000 سال پہلے جب دین اسلام یہ کہتا تھا کہ کائنات پھیل رہی ہے، پانی باہر کسی کائنات کے حصے سے آیا، بگ بینگ کے واقعے کے باعث کائنات بنی، اس وقت ملحدین اپنی ہی ایک سائنسی ببل میں قید تھے، لیکن وقت نے سائنس کو سب ماننے پر مجبور کر دیا۔ واقعہ معراج بھی ویسی ہی حقیقت ہے جس کا ادراک وقت کے ساتھ ساتھ انسان کو ہوتا جا رہا ہے۔ واقعہ معراج کی تصدیق کے لیے اسلام نہ سائنس کا پہلے کبھی محتاج تھا اور نہ کبھی ہوگا۔ ماننے والوں نے اس دور میں جب سائنس کا وجود تک نہیں تھا تب بھی اس واقعے پر مکمل ایمان لایا، اور نہ ماننے والے آج کے سائنسی دور میں اس واقعے کی سچائی کے شواہدات دیکھ کر بھی اس کے انکاری ہیں۔ یہ ایک کائنات سے دوسری کائنات کا سفر تھا جہاں لامتناہی جہتیں تھیں۔ 4 جہتوں میں قید رہنے والا انسان اس واقعے کو اتنی آسانی سے اسی خاطر ہضم نہیں کر پاتا کیونکہ وہ دراصل کائناتی صفحے میں قید ہے اور اس کی عقل صفحے سے باہر موجود جہتوں کا گمان بھی نہیں کر سکتی۔ اللہ کریم ہم سب کو دین اسلام کی پیروی کرنے والا اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ ایسی ہی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔